बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज प्रोग्राम में हम शामी साहब बात करेंगे ऑरेंज लाइन ट्रेन मंसूबे की कि ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था, ये कब से शुरू हो चुका लेकिन पाया तकमील तक नहीं पहुँच पा रहा। इसकी राह में क्या रुकावटें हायल हैं, इसकी लागत अब कहाँ से कहाँ तक जा पहुँची है, सुप्रीम कोर्ट में भी केस ज़ेर समाअत है, वहाँ से क्या अहकामात आ रहे हैं, और उस्मान बुज़दार साहब की जो हुकूमत है वो इस बारे में कोई हतमी लाहेअमल क्यों नहीं इख्तियार कर पा रही, और आवाम को इसकी वजह से क्या मुश्किलात है, बिलखुसूस वो लोग जो इस ट्रैक के आसपास रहते हैं। इस पर तफसील से हम बात करेंगे। एक तहकीकाती रिपोर्ट भी है जो नशर करेंगे, और फिर सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशंस भी आज के प्रोग्राम में हम सामने लेके आएंगे। इसके साथ साथ हम सब पंजाबी फिल्मों के लाजवाब हीरो सुल्तान रईस साहब का जिक्र करना चाह रहा हूँ। आज उनकी 23वीं बरसी है, तो उनकी बरसी के मौके पर उनकी जो शाहकार फिल्म है मौला जट, उसका जिक्र भी है क्योंकि उसके हकूक का झगड़ा पड़ गया क्योंकि लेजेंड ऑफ मौला जट बन रही है। कामरान लशारी साहब ने उसका ट्रेलर जारी किया है, मगर उसके जो प्रोड्यूसर हैं वो कहते हैं ये सरवर भट्टी साहब, वो कहते हैं जी ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट मेरे हैं। तो वो मेरा है। हाँ, और वो बड़ा दिलचस्प एक तनाज़ा है क्योंकि मैंने फरीकैन को सुना आज, उनके वकला को, वो दोनों जानिब से क्लेम ये किया जाता है कि हम तो ऑल क्लियर हैं। तो भी एक अवामी दिलचस्पी का मामला है क्योंकि मेरे पास भी आए थे। अच्छा, उनके बच्चे जो हैं खूब नात पढ़ते हैं माशाल्लाह। क्या बात है। अच्छा सर, इसके अलावा ग्रीन पासपोर्ट का जिक्र होगा कि दुनिया भर में ये किस नंबर पर है। 2 दर्जे बेहतरी तो आई है हमारे पासपोर्ट के तशख़्ख़ुस में, लेकिन अभी भी ये 5वां पासपोर्ट है अपनी अबतरी के एतबार से। अगर हम जिक्र करें, मैं मुनासिब लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाह रहा हूँ क्योंकि इंग्लिश में तो वर्स्ट लिखा एक ज़माने में ये सफ़े अव्वल में होता था। अल्लाह करे दोबारा सफ़े अव्वल में। अच्छा, अल्लाह करे ऐसा हो। जब हमने आँख खोली थी, जब पाकिस्तान तख्लीक हुई थी उसकी, तो उस वक्त जब पर पासपोर्ट बना चंद साल के बाद, तो फिर उसकी एक वक़्त थी, और इस पासपोर्ट पर वीज़े के बग़ैर आप दुनिया में जहाँ जाकर चाहते थे बच सकते थे। ऑन अराइवल ठीक। पर एक बहुत सारी तो जगह वीज़ा था ही नहीं, बरसों तक वीज़ा नहीं रहा। और लेकिन इंडिया के साथ सफ़र करने के लिए भी इंडिया में तो परमिट की ज़रूरत होती थी। चलें इस पे। हाँ, और मैं खुद 81 में मैं कल गया हूँ बरतानिया। अच्छा, तो मुझे ऑन अराइवल वीज़ा मिला था। अच्छा, अब तो सर उसका वीज़े का उसूल आपको पता ही कहाँ था। अच्छा, इस पर बात करेंगे, लेकिन फयाज़ुल हसन चौहान साहब का जिक्र होगा। आपको याद है कि लाहौर में सहाफ़ी उनसे नाराज़ हैं, उनके रवैये पर। उन्होंने आज माफ़ी तो मांगी, रिपोर्ट यही हुआ, लेकिन उससे भी सहाफ़ी जो है मुतमिन नहीं है। कुछ मज़ीद वो मुतालबा उनसे कर रहे हैं। आज दिन भर वो जिस तकरीब में भी गए, सहाफ़ी ने माइक उठाए, उनकी तकरीबात का बायकॉट किया। ये मामला क्या है, इस पर भी आज हम बात करेंगे। और फिर एवनफील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ साहब की सज़ा मुअत्तली के खिलाफ नैब की अपील समाअत के लिए मुकर्रर हो गई सुप्रीम कोर्ट में, और दूसरी जानिब अल अज़ीज़िया स्टील में रेफरेंस में नवाज शरीफ साहब की सज़ा के खिलाफ जो अपील है कि जल्द समाअत के लिए मुकर्रर की जाए, वो भी दरख्वास्त उनकी मंजूर हो गई है। इस मामले पर भी नज़र डालेंगे। सर, सबसे पहले ज़रा ऑरेंज लाइन ट्रेन मनसूबा, इस पर कई प्रोग्राम हुए, कई कॉलम लिखे गए, कई तहकीकाती रिपोर्टें मंजर आम पर आईं, लेकिन शामी साहब ये मनसूबा जब ऐलान किया गया तो ये बज़ाहिर मालूम हुआ कि 1-2 साल के अंदर ये पूरा हो जाएगा और अहले लाहौर के लिए बड़ा रिलीफ होगा और बहुत बड़ा तारीख का मनसूबा। इसके साथ हुआ क्या है? देखिए, लाहौर कहाँ है ये मनसूबा? लाहौर की जो आबादी है अब 1.5 करोड़ से बढ़ चुकी है जी, और इतने बड़े शहर जब हो जाएं तो उनमें ट्रांसपोर्ट की ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक ट्रांसपोर्ट की सहूलतों की ज़रूरत होती है। उसके लिए शहबाज शरीफ साहब के दौर में ये कंसीव किया गया। इससे पहले चौधरी परवेज़ अली साहब के दौर में भी एक मंसूबा बनाया गया था, और उसमें एक अंडरग्राउंड ट्रेन जो थी वो चलनी थी। और वो चौधरी परवेज़ अली साहब का कहना है कि उसकी जो शराइत थी और उस पर जो जापान के साथ मिलकर शायद वो हो रहा था, लेकिन वो बहुत नरम थी, लेकिन वो मंसूबा शुरू नहीं हो सका। उनका दौरे हुकूमत ख़त्म हो गया, और शहबाज शरीफ साहब ने फिर अपना मंसूबा शुरू किया। चीन की मुआवनत के साथ, चीन की फाइनेंसिंग है इसमें। और जब वो मंसूबा शुरू हुआ तो फिर आपको पता है कि माहौलियात वाले भी आ गए, आसार कदीमा वाले भी आ गए, सिविल सोसाइटी भी आ गई कि इससे लाहौर जो है उसकी तारीख़ी इमारतों को नुकसान पहुंचेगा। अदालतों में मुकदमे शुरू हो गए, फिर सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा मामला, वहाँ से स्टे मिल गया, और 11 महीने काम रुका रहा, लेकिन बिल आखिर वो काम शुरू हुआ। अब ये मंसूबा एक बड़ी हद तक मुकम्मल हो चुका, लेकिन शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ख़त्म हो गई।
हुकूमत ख़त्म होते ही ये मनसूबा सुस्त रवि का शिकार हुआ, और अब हमारे चीफ जस्टिस साहब जो हैं आउट गोइंग सुबकदोश होने वाले, उन्होंने इसमें फिर कुछ दिलचस्पी ली। आज भी वो जो केस है ना सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे समाअत ठेकेदारों का जो मामला है उनको अदायगी नहीं हो रही, लाहौरियों को खुशखबरी है कि वो इस पे सफ़र करेंगे। वो मैंने हिस्सा रखा है कि इस पर आज दौरान समाअत बड़े अहम रिमार्क्स उनके सामने। लेकिन मौजूदा हुकूमत जो है उसने उस तेज़ रफ्तारी से इस मंसूबे को देखिए, अब ये लिया नहीं, अडॉप्ट नहीं किया, अब इसके बगैर कोई चारा नहीं कि मंसूबा मुकम्मल हो। ये गर्द उड़ी, जो स्मोक हुई, जो इससे लोगों को बीमारियां हुई, बिजली की बंदिश का सामना भी करना पड़ा है ना, ट्रैफिक जैम भी रहे। हमने ट्रैफिक जैम तो रहे ना, मैं एक रिपोर्ट फिर दिखा देता हूं। सांस की बीमारियां, तकालीफ, बहरहाल आप इसमें कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। ये मंसूबा मुकम्मल होना चाहिए पूरी तेज़ रफ्तारी के साथ, और लाहौर के शहरियों को सहूलत भी मिले और सुख का सांस भी वो ले सके। चले, ये तो खुलासा तो आपने बयान कर दिया। तफसील जो है जी, मैं रिपोर्ट हमने एक तैयार की है, जनाब हसन रज़ा साहब हमारे सीनियर रिपोर्टर हैं लाहौर से, उनके ताउन से हमने आज इसी मामले पर एक रिपोर्ट तैयार की। उस रिपोर्ट के हवाले से कुछ चीज़ें तो शामी साहब ने बयान कर दी, कुछ डिटेल्स इस रिपोर्ट में है। ये रिपोर्ट देखिए, फिर हम उनसे बात करेंगे, फिर सुप्रीम कोर्ट भी आपको लिए चलेंगे कि वहाँ आज इस केस के हवाले से अदालती रिमार्क्स क्या थे। देखिए ये रिपोर्ट ऑरेंज 9 ट्रेन मनसूबे पर। ऑरेंज लाइन का मेगा प्रोजेक्ट लाहौरियों के लिए मुसलसल वबाले जान बना पड़ा है। कभी उड़ती धूल से सांस की बीमारियां, तो कभी तोड़ फोड़ से जानी नुकसान, कभी इत्तराफ में वाक़े कारोबारी तबके की शिकायत, तो कभी ठेकेदारों को वाजबात की अदम अदायगी की खबरें, कभी घंटों ट्रैफिक जैम का रोना, तो कभी दिन भर बिजली की बंदिश का वबाल, कभी सियासी मुदाखलत, तो कभी अदालती मामला। अलगरज ये कि ऑरेंज लाइन मंसूबा है कि गोया कहीं उलझ कर रह गया हो। मंसूबे की तकमील के लिए जहाँ साबिका सरकार को बहुत जल्दी थी, वहीं मौजूदा सरकार कछुए की रफ्तार से चल रही है। 27.1 किलोमीटर तवील लाइन पर बाकायदा तामीराती काम का आगाज अक्टूबर 2015 में शुरू हुआ। एक्सिम बैंक चाइना से मुआहदे के मुताबिक मंसूबा 27 माह में मुकम्मल किया जाना था, लेकिन अभी 10 माह ही गुजरे थे कि अगस्त 2016 में लाहौर हाईकोर्ट की जानिब से 11 मकामात पर तामीराती काम रोक दिया गया। पंजाब हुकूमत हुक्म इम्तनाई के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट गई। दिसंबर 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने 31 शराइत के साथ 11 मकामात पर कंस्ट्रक्शन की इजाजत दे दी। मंसूबा 101 रुपए फी डॉलर के हिसाब से 1.62 अरब डॉलर से शुरू किया गया, लेकिन डॉलर की कीमत बढ़ने से असल लागत 162 अरब रुपए से बढ़कर 250 अरब डॉलर से तजावुज कर गई। चीनी बैंक ने मुआहदे की मुद्दत में 30 दिसंबर 2018 तक की तौसी तो कर दी, लेकिन बुजदार सरकार मंसूबे के मुस्तकबिल बारे हतमी लाहे अमल इख्तियार न कर सकी। इसी ताखीर की वजह से मंसूबे की लागत में मजीद 100 अरब रुपए का इजाफा हो चुका है, और अब यही ऑरेंज लाइन 300 अरब रुपयों में पड़ने का खदशा है। यही नहीं बल्कि चीनी बैंक के साथ हुए मुआहदे की रूह से सरकार को 30 दिसंबर 2018 के बाद रोजाना की बुनियाद पर 6 करोड़ 76 लाख रुपए जुर्माना भी अदा करना पड़ सकता है। ऑरेंज ट्रेन मंसूबा टोटल 26 स्टेशन पर मुश्तमिल है, जिनमें से 24 एलिवेटेड और 2 अंडरग्राउंड स्टेशन हैं। 25.4 किलोमीटर एलिवेटेड ट्रैक, जबकि अंडरग्राउंड हिस्सा 1.72 किलोमीटर पर मुहित है। सिविल वर्क 89% से बढ़ता हुआ 93%, पैकेज 2 90, पैकेज 3 92 और पैकेज 4 96% तक पाया तकमील तक पहुंचा है। मंसूबे में शामिल तमाम 27 ट्रेन भी साबिका दौरे हुकूमत में अप्रैल 2018 में डिपो और स्टेबलिंग यार्ड पहुंचा दी गई थी। हुक्म इम्तनाई की नजर होने वाले JPO स्टेशन पर ताहाल 75% काम भी मुकम्मल किया जा सका है, जबकि इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल काम JPO स्टेशन पर 1% भी मुकम्मल नहीं हुआ। इसी तरह पैकेज 2 के तमाम 13 स्टेशन भी बशमूल इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल वर्क्स 84 से 89% तक मुकम्मल हुए हैं। साबिका दौरे हुकूमत के इख्तिताम तक ट्रैक से मुंसलिक सड़कों की बहाली का काम शुरू किया गया था। एसफाल्ट की अभी दूसरी लेयर भी मुकम्मल ना बिछाई गई कि हुकूमत तब्दील हो गई, और यूं सड़कों की बहाली का काम भी मुकम्मल तौर पर रुक गया। पिछले 6 माह से सड़कों की बहाली पर भी मौजूदा हुकूमत की जानिब से खातिर खा इक़दाम नहीं उठाए गए, क्योंकि सड़कों की बहाली के लिए महकमा ट्रांसपोर्ट ने अलग से 8 अरब रुपए मांग रखे हैं। यही वजह है कि शहर भर के मुख्तलिफ मकामात पर अधूरी रह जाने वाली सड़कें मुसलसल टूट फूट का
इस मौजू पर सर बात करने के लिए हसन रज़ा साहब स्टूडियोज़ में बैठे हैं और जनाब फैसल कमाल पाशा साहब सुप्रीम कोर्ट में इसी केस की हुई समाअत का हवाल बयान करेंगे, वो इस्लामाबाद में मौजूद। जी आज अच्छा, लेकिन इन दोनों से बात करने से पहले और एक से पहले कि आप कुछ फरमाएं, मैं चाह रहा हूँ ज़रा अब्दुल अलीम खान साहब जो सीनियर वज़ीर हैं पंजाब हुकूमत में, उन्होंने आज ऑरेंज लाइन के हवाले से एक डेडलाइन तो दी है, ज़रा उनके बकौल सुन लें कि वो क्या कहते हैं। ऑरेंज लाइन ट्रेन मेरे ख्याल में इंशाल्लाह ताला जून जुलाई तक मुकम्मल हो जाएगी। इसके ऊपर गरीब सूबे का गरीब आवाम का 300 अरब रुपया लग चुका है। अब इसको मैं अगर चाहूँ भी तो मैं बंद नहीं कर सकता। अलबत्ता उसके खसारे को कम करने के लिए मैं उसको कमर्शलाइज करना चाह रहा हूँ, उसके जितने स्टेशन हैं उनको कमर्शलाइज करना चाह रहा हूँ, ताकि वहाँ से कोई ना कोई पैसा तो जनरेट हो जिससे कम से कम इसका खसारा कम हो। ये है शामी साहब इस मंसूबे की हकीकत जो हमने बयान कर दी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है उसको सब्सिडाइज किया जाता है, लोग उसमें सफ़र करते हैं। अब्दुल अलीम खान साहब जो मंसूबा बयान कर रहे हैं उनको यकीनन उस पर अमल करना चाहिए। जो जनरेट कर सकते हैं, जो इनकम जनरेट कर सकते हैं ज़रूर करनी चाहिए। ये एक अच्छी बात है, जितना भी खर्च बोझ कम हो सके, लेकिन काम मुकम्मल होना चाहिए। अब ये दोहरा नुकसान है और उन्होंने भी कहा कि मैं इसको चाहूँ भी तो अब ख़त्म नहीं कर सकता। हसन रज़ा साहब, ये हक़ाइक़ तो हमने बयान कर दिए जो दस्तयाब हैं, ये जो उन्होंने दावा किया है कि जून जुलाई तक मुकम्मल हो जाएगा, वाकई हो जाएगा? सूरत हाल ऑन ग्राउंड आज आप भी देख के हम भी देख के आए। देखिए, अगर मुकम्मल करना चाहें तो ये अप्रैल तक मुकम्मल हो सकता है, लेकिन इसमें सबसे बड़ी वजह बहुत सारी सामने आ रही है। एक तो ये है कि इन्होंने फंड कहाँ से लेना है, क्योंकि जिस तरह आप देखें कि इस वक्त 1 जनवरी से रोजाना की बुनियाद पे 6 करोड़ 76 लाख रुपए रोजाना को जुर्माना पड़ रहा है, जो एग्जिम बैंक को देना है, जो कि एग्रीमेंट उनके साथ था 31 दिसंबर तक। वो भी शहबाज शरीफ ने साबिक दौर में 31 दिसंबर तक की उनसे डेडलाइन, उनसे मजीद मुलाकात करके जो है वो बढ़ाई थी। अब अगर देखें कि 6 महीने मजीद लेट करते हैं तो 12 अरब 16 करोड़ 80 लाख रुपए हमें उस वक्त तक देना पड़ेगा सिर्फ जुर्माना। 12 अरब रुपए मजीद जो है वो खजाने पर बोझ पड़ेगा। इस वक्त सूरत हाल ये है कि महकमा P&D में इसका केस जाता है तो वो आगे रेफर कर देते हैं इसके सब बोर्ड को, बोर्ड आगे रेफर कर देता है CM को, CM आगे रेफर कर देते हैं अब्दुल अलीम खान साहब को। ये मामला समनिया इसी तरह चल रही है। आप देखिए, इससे मुल्हिका रोड जितने भी हैं वो तामीर और मुरम्मत होने थे, उसके भी मामला इल्तवा का शिकार हैं। उसके साथ साथ आप चले जाए सिविल वर्क्स जो है वहां पर भी काफी मामला देखने में आ रही है। टेक्निकल वर्क्स जो है वो भी खाली देखने में आ रहा है। खासतौर पर GPO चौक जो कि पहले तैयार किया गया था, जब बादशाही आपके सामने ही है कि शगाफ पड़ गया था मामला, उनके सामने नाकिस मटीरियल की वजह से रिपोर्ट सामने आई थी। इस तरह के बहुत सारे इल्जामात हैं। अब उनको पैसा चाहिए, पैसा इन्होंने कहां से देना है? अभी तक हुकूमत के ज़हन में ये नहीं आ रहा कि हमने पैसा कहां से, किस प्रोजेक्ट से निकालना है और कहां पे लगाना है। 85 अरब रुपए गुज़श्ता हुकूमत ने रखा था गुज़श्ता माली साल में। इस साल भी उन्होंने पैसे तो रखे हैं लेकिन अभी तक रिलीज नहीं किए जा रहे। जब रिलीज होंगे काम मजीद तेज होगा। और फिर देखिए, माजी में एक चीज तो देखने में आई थी, क्योंकि खुद मैं कई इजलासों में शामिल होता था, आग खान चीमा साहब खुद इजलासों में मौजूद होते थे और खुद ग्राउंड रियलिटी देखते थे, सामने आते थे, विजिट करते थे। उनके पास एक विजन था जिस पर वो काम करना चाहते थे, जिसकी वजह से काम थोड़ा स्पीडी था। अब जब हुकूमत नहीं आई है तो काम बहुत सारी जो है वो सुस्त रवि का शिकार है। सिर्फ ऑरेंज लाइन ट्रेन नहीं बल्कि इसके साथ मुंसलिक बहुत सारे मनसूबे जो हैं वो सुस्त रवि में देखने में आ रहे हैं। ऑरेंज लाइन की अगर हम बात करते हैं तो इतराफ की जो सड़कों की बहाली का काम था शामी साहब, उस पर एसफाल्ट की दूसरी लेयर अभी चढ़ी थी, अभी काम होना है, वो टूट-फूट का शिकार है। उसके लिए तो अलहदा से जो महकमा है उन्होंने 8 अरब रुपए मांगे, 8 अरब रुपए मांगे हैं समरी महकमा ट्रांसपोर्ट की जानिब से। ये तो पैसे जो भी मांगे हैं जहां से देने हैं, जब हुकूमत को देने चाहिए, जब गुज़श्ता हुकूमत ने प्लान किया हुआ था उसके मुताबिक चले। ये आहत चीमा साहब जो हैं वो बेचारे हवाला जिंदा हैं, उनको अगर ये खुद ये काम मुकम्मल नहीं कर सकते थे, वो ज़मानत में रहा करके उनको कहते इसको मुकम्मल करें, इसमें मज़ाक़ा क्या है। लेकिन बहरहाल जो कुछ भी हो, अब कोई दूसरा चॉइस नहीं है। ये काम तेज़ रफ्तारी से, लाहौर का भी ये मुतालबा है और पंजाब का भी ये मुतालबा है, तो और अगर वसीतर तनाजुर में देख लें तो पाकिस्तान का ये मुतालबा है। सही है। हसन रज़ा, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। अब चलते हैं ज़रा फैसल कमाल पाशा साहब की जानिब, क्योंकि आपने सुप्रीम कोर्ट का भी जिक्र किया था। तो पाशा साहब आप फरमाइए, चीफ जस्टिस साहब तो ये फरमा रहे हैं कि जिस दिन गड्डी चलेगी हमें बताएं, हमने भी इस गड्डी की सवारी करनी है। आज तो काफ़ी तारीफ़ कर रहे थे वो इस मनसूबे की। जी, ये आज उन्होंने ये भी कहा कि ये लाहौर के लोगों के लिए एक बहुत बड़ा तोहफा है
آج اور جو پروجیکٹ ڈائریکٹر ہیں سبطین فضل حلیم صاحب، ان کی بڑی تعریف کی کہ ان کی جو محنت ہے اور ان کی جو کاوش ہے اس کی وجہ سے یہ جو پروجیکٹ ہے یہ تکمیل کے نزدیک پہنچ رہا ہے۔ اچھا، سپریم کورٹ کی ڈائریکشن کے اوپر اس منصوبے کے جتنے بھی مائل سٹونز ہیں ان کی ڈیڈ لائنز دے دی گئی ہیں کہ یہاں تک یہ جو کام ہے وہ اس تاریخ تک مکمل ہوگا اور یہاں تک کام اس تاریخ تک مکمل ہو جائے گا۔ اور چیف جسٹس صاحب جو ہیں انہوں نے آج بھی یہ کہا، اور پہلے بھی وہ جب بھی اس منصوبے کی ہیئرنگ ہوتی ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ مقررہ وقت پر کمپلیٹ ہونے چاہیے۔ جو ڈیڈ لائنز آپ نے دیے ہیں، جو آپ نے مائل سٹونز دیے ہیں، ان سے ایک دن بھی آگے نہیں بڑھنا چاہیے۔ اب یہ منصوبہ کب تک مکمل ہو جانا چاہیے اب سپریم کورٹ کی ڈائریکشن کے مطابق؟ جی، جو سبطین فضل حلیم صاحب جو اس پروجیکٹ کے ڈائریکٹر ہیں، انہوں نے جو بتایا تھا ایک سماعت پر، انہوں نے 30 جولائی 2019 یعنی اس سال کی تاریخ دی تھی کہ اس وقت تک منصوبہ جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا۔ ٹھیک، بہت شکریہ آپ کا اب فیصل کمال پاشا۔ چیف جسٹس صاحب میں جوش و خروش تو بہت ہے، لیکن اب ان کی اپنی مدت جو ہے وہ کم ہو گئی ہے، وہ 2 ہفتے کے اندر تشریف لے جائیں گے۔ اگر وہ ڈیڈ لائن ایسی دیتے کہ ان کی موجودگی میں یہ افتتاح ہو جاتا پھر تو کمال ہو جاتا، پھر پہلی گاڑی چلتی اس میں چیف جسٹس صاحب کی قیادت میں ہم بھی شریک ہوتے، صحافی بھی جاتے دیکھتے۔ لیکن بہرحال اب یہ جو ہے معاملہ یہ پنجاب حکومت کے سپرد ہے، اور سپریم کورٹ ایک ادارے کے طور پر اس کو اس کی ذمہ داری لینی چاہیے۔ ثاقب نثار صاحب ریٹائر بھی ہو جائیں تو جب ہمارے کھوسا صاحب جو ہیں نئے چیف جسٹس، ان کو کم از کم یہ کام تو پائے تکمیل تک پہنچانا چاہیے۔ ٹھیک ہے، چلیں جی، بہت شکریہ پائے صاحب، آپ کو بھی حسن صاحب آپ بھی تشریف لائے، اس موضوع پر ہم نے تفصیل سے بات کر لی۔ سر آگے بڑھتے ہیں، فیاض الحسن چوہان صاحب کا ذکر کر لوں اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو۔ نہیں، مجھے تو اصل میں ان کا ذکر جو ہے نا، میں ان سے گریز ہی کرنا چاہتا ہوں۔ وہ ایک پرسنلائز چیزوں کو کر دیتے ہیں، اور جب ذاتی باتیں کرتے ہیں، جب ان پہ تنقید ہوتی ہے تو پھر وہ اور ذاتی طور پر برا مانتے ہیں۔ تو آپ کا اصرار ہے تو لطف اندوز ہو لیں۔ نہیں، لطف اندوز نہیں، اصل میں تو میں تو ان کے ساتھ تھوڑی سمپتھیٹک بھی ہونا چاہ رہا تھا، کیونکہ یہ سمجھ آئی جب انہوں نے صحافیوں سے بات چیت کی کہ میری بیگم کا بلڈ پریشر شوٹ کر گیا تھا، یہ وہ خیریت سے نہیں تھیں، اور اس گفتگو سے پہلے پرچی کے ذریعے بیگم سے اتنی محبت ہے ان کو کہ ان کا بلڈ پریشر شوٹ کیا تو ساتھ ہی ان کا بھی ہو گیا۔ جیسے پنجابی کا محاورہ ہے نا، تینوں تاپ چڑھے میں ہوں گا۔ سر یہ قابل تعریف ہے نا۔ نہیں، اب دیکھیں ان کو، وہ ایک دیکھیں سیاست دان ہیں، سیاسی فکر ہیں، تحمل سے، بردباری سے، کچھ ان کے اپنے مفاد میں ہے یہ مشورہ جو ہے۔ عبدالعلیم خان صاحب کو سنے اسی معاملے پہ، اب انہوں نے معذرت کی، دیکھیں ذرا۔ چلیے، اب عبدالعلیم خان جو ہے وہ بھی تو تحمل اور بردباری سے گفتگو کرتے ہیں نا، اسی کا انہوں نے مظاہرہ کیا، کہتے ہیں آپ گڑ نہ دیں، گڑ جیسی بات تو کریں نا۔ دیکھیں صحیح، چوہان صاحب چونکہ ابھی نوجوان ہیں اور میرے خیال میں ابھی ان میں وہ گرم خون ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے شاید تھوڑا اوور ریئیکٹ کیا، لیکن میں گورنمنٹ کے بہاف پہ ساری اپنے صحافی بھائیوں سے جو ہے وہ معذرت چاہتا ہوں۔ اچھا، اب قبلہ چوہان صاحب آج اسمبلی گئے، پنجاب اسمبلی، وہاں صحافیوں سے ملاقات کی، گفتگو کوشش کی، روسٹرم پر آنے کی کوشش کی، صحافیوں نعرے بازی کی، بوائیکاٹ کیا معاملے کا، پھر ایک اور تقریب میں لاہور میں ہو رہی تھی، وہاں گئے، وہاں بھی صحافیوں نے آگے بڑھ کر ان کے آگے جو مائک تھے ٹی وی چینلز کے وہ اٹھا لیے، لیکن اس سب کے بیچ چوہان صاحب اور دیگر جو سینئر رہنما تھے پنجاب اسمبلی میں حکومت کی، انہوں نے مل بیٹھے وہ صحافیوں کے ساتھ، کوئی معافی تلافی کا معاملہ بھی بنا، ایسی صورت بھی پیش آئی، لیکن اس کے باوجود چونکہ وہ کمیونیکیٹ نہیں ہو سکا تمام صحافیوں کو کراس دی بورڈ، اس لیے کوئی کنفیوژن رہی، لیکن میں کچھ مناظر اور کچھ ان کی گفتگو دکھا دوں۔ صحافیوں کا معاملہ ہے، ہم تو صحافیوں کے ساتھ ہونا چاہیے نا ہمیں۔ نہیں، آپ چوہان صاحب کے ساتھ ہیں؟ میں تو اگر لگتا ہے مجھے ایسا لگا ہے کہ جیسے آپ کو یو این او کے آبزرور ہیں اور صحافیوں سے آپ کا کوئی تعلق نہیں۔ میں تو صرف ان کو یہ گزارش کرنا چاہ رہا ہوں آج بھی یہ چنگ کر کے کہ حضور ابھی یہ آپ کے خلاف جو احتجاج ہے یہ کسی پلیٹ فارم لاہور پریس کلب یا کسی صحافتی تنظیم کی جانب سے مربوط طریقے سے نہیں رچایا جا رہا، ابھی یہ جو بیٹ رپورٹرز ہیں وہ اپنے تئیں فیصلہ کر کے آپ کے خلاف احتجاج کریں تو یہ نوبت ہے آپ کی، فوری نوٹس لے لیں۔ اسے آپ یعنی وہ کیا کہا، جو خون دل میں تھا وہ میری چشم تر میں ہے، اے ضبط روکنا کہ ابھی گھر کے گھر میں ہے۔ یہی میں سر، یہی تو میں نے ان سے رابطہ بھی کیا، مگر وہ فون کچھ بھی سنیں گے کیا، آپ کی بات نہ سنیں،
تو پر میں انہیں یہی تو چیتونی دے رہا ہوں. میں دیکھیں قومی یہ وقت ہوتا ہے نا, یہ بڑا قیمتی ہوتا ہے. میں آپ کی میں احترام میں, لیکن ذرا دیکھیں چوہان صاحب نے کیا آج دن بھر آپ نوجوانوں کو وقت ضائع کرنے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں آتا. سر یہ قومی قیادت ہے, وہ ایک طرف وہ نوجوان کے نام پر آئے ہیں, وہ کہتے ہیں ان کا خون گرم ہے, دوسری طرف تو پہلے خون کا علاج کر لیتے پھر قیادت کرتے, پھر سیاست کرتے. سر پہلے خون کا علاج کر لیتے پھر یہ آ کے قیادت کرتے قومی سطح پر. دیکھیں ذرا آج دن بھر ان کے ساتھ کیا ہوا. آپ سن لیں کہ نہیں سنا؟ سن لیں, ہو گیا بھائی جان, آپ سن لیں. آپ نہیں سننا, اس سے جا کے بات کریں نا. بدزبانی نہیں چلے گی, بدزبانی نہیں چلے گی, بدزبانی نہیں چلے گی, عمرانہ رویہ نہیں چلے گا, بدزبانی نہیں چلے گی, بدزبانی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہایت ہی قابل احترام اٹھاؤ یار باقی مائک میرے دو ہی ہاتھ ہیں. بدزبانی نہیں چلے گی, بدزبانی نہیں چلے گی. میں نے آپ کو سمپل یہ بتایا ہے کہ آپ کے صحافی نے جو سوال پوچھا, اس سوال پوچھنے سے پہلے میرے ڈرائیور نے یار کیوں میں روکا یار, خبر کر میں نے روتے روتے تقریر کی قاضی صاحب کی یاد میں. صحافی یہ کہتا ہے کہ جس قاضی حسین احمد کی یاد میں آپ پروگرام کر رہے ہیں, اس قاضی حسین احمد کا امیر یہ عمران خان صاحب کے حوالے سے باتیں کر کے گیا ہے. اس موقع مناسبت سے وہ غلط سوال تھا, میں ٹینشن میں تھا, میں نے اس طریقے سے جواب دے دیا. اگر کسی کو برا لگا ویری سوری. میں نے کہا مکمل معاملہ آپ کو دکھا دوں ہوا کیا ہے. اب ان سے بھی یہ گزارش ہے کہ ان کے ساتھ بنا کے رکھا. ان کے ساتھ صحافیوں کے ساتھ, ان کو کیوں ناراض کرتے ہیں؟ چلیے اب ہو گیا نا. آپ دیکھیں نا وہ تقریب جہاں سے مائک اٹھ گیا نا وہاں سے, کس نے دکھائی ان کی تقریب؟ اس طرح کا موضوع تھوڑی ہوتا ہے کہ اتنا وقت ضائع کیا جائے. میں بریک لے لیتا ہوں, پھر چلیں ٹھیک, بریک لیتے ہیں ناظرین. بریک کے بعد واپس آتے ہیں کچھ دیگر اہم اور قومی موضوعات کے ساتھ. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اب سیاسی معاملات پر تو یقیناً اس پروگرام میں بحث ہوتی ہے, لیکن کچھ ایسے معاملات جن پر عوام کی بڑی دلچسپی ہوتی ہے ان پہ بھی ہم کوشش کرتے ہیں آف اینڈ آن بات کریں. مثال کے طور پر پروگرام کے آغاز میں آج ہم نے ذکر کیا تھا کہ جو بڑی مشہور زمانہ فلم رہی پاکستان کی پنجابی فلم انڈسٹری کی, مولا جٹ, اس کا ایک تنازعہ اب جنم لے رہا ہے, کیونکہ مولا جٹ سے ہی شاید متاثر ہو کے ایک نئی مووی, اس کے سیکول کہا جا سکتا ہے, یہ نئی مووی کہا جا سکتا ہے, لیجنڈ آف مولا جٹ. اس کا ٹریلر ہمیں دیکھنے کو ملا, بلال لاشاری صاحب کی پروڈکشن ہے وہ, اور جو اوریجنل مولا جٹ تھی 1989 میں جو آئی سامنے, 79 بلکہ 1979 میں, وہ ناصر عزیز صاحب کی لکھی ہوئی تھی, سرور بھٹی صاحب اس کے پروڈیوسر تھے. اب سرور بھٹی صاحب یہ کلیم کرتے ہیں کہ جو نئی فلم آ رہی ہے اس سے ان کے جو کاپی رائٹ ہیں وہ مجروح ہو رہے ہیں, جملہ حقوق جو ہیں متاثر ہو رہے ہیں, اس لیے وہ اب اس معاملے کو قانونی شکل دے رہے ہیں. اور اس کے لیے انہوں نے جھگڑا ہے ہاں جی مصنف کے اور پروڈیوسر کے درمیان. سر ایک کئی جہتوں پہ مبنی یہ جھگڑا ہے اور پرانا ہے. یا یہ جو مولا جٹ جو ہے گویا قومی ورثہ ہو چکا ہے, یعنی یہ بھی تو بات ہے. میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ دنیا بھر کے کئی فلم سکولز میں جو مولا جٹ مووی ہے, آپ اسے پسند کریں یا نہ کریں, وہ پڑھائی جاتی ہے, دکھائی جاتی ہے. اور بھارت میں بھی ایک عرصے تک اس مووی بڑی ریسرچ ہوتی تھی, کئی انٹرنیشنل فلم سکول وہاں بھی. اب آپ جلدی چلیں آگے. میں آ رہا ہوں سر, یہ تیسرے نہ لکھا کریں, جلدی سے آگے چلیں. سر بتانا پڑتا ہے. اب یہ ہے کہ سرور بھٹی صاحب کہتے ہیں ہماری پروڈکٹ کا نام استعمال کیا جائے, یعنی مولا جٹ کا. یعنی مولا جٹ وہ کہتے ہیں میری ملکیت ہے, میں نے پروڈیوس کی تھی, میری پروڈکشن تھی, اور مال میرا لگا تھا. اب اس کے نام مولا جٹ میرا ہے. مولا جٹ میرا ہے. اور آج اچھا اس موضوع کو آج اس موضوع کو چھیڑنے کا ایک مقصد اور یہ بھی تھا کہ جناب سلطان راہی صاحب جو بڑے, ان کی 23ویں برسی, دیکھیے سلطان راہی اور ان کی شناخت تھی مولا جٹ, ایک اپنی ان کی حیثیت تھی, انہوں نے ایک نقش چھوڑا ہے اپنا, اور پورا اس وقت بھی پنجاب کے یعنی ایک دل کے اندر وہ رہتے ہیں, اور ایک بڑی عظیم الشان مسجد بنوا کے گئے ہیں. وہ شادمان چوک کے اوپر جو مسجد ہے, بڑی کنٹریبیوشن تھی ان کی. تو ایک بڑے ایک اپنا
ایک اپنی جگہ ایک بڑی شخصیت تھی ان کی. ٹھیک, تو میں اسے مختصر کرتا ہوں. جو کامران لاشاری صاحب کے وکیل ہیں اس مووی لیجنڈ آف مولا جٹ میں, ان کا نام ہے محمد حسن. تو کامران لاشاری صاحب جی اسے قومی ورثہ سمجھ کے جی اس کو بنانا چاہتے ہیں دوبارہ سے. نہیں وہ ٹریلر بنا چکے ہیں, ٹریلر سامنے بھی آ چکا ہے. تو ان کے وکیل ہیں محمد احمد پنسوٹا صاحب. ان کا یہ دعویٰ ہے کہ انٹلیکچول پراپرٹی ٹریبیونل میں ہم تمام تر معاملات کو کلیئر کروا کے جیت چکے ہیں, اسی لیے یہ مووی بنائی. لیکن حسان خان نیازی صاحب جو ہیں یہ ہیں سرور بھٹی صاحب کے وکیل, حسان اللہ خان نیازی جی, یہ سمجھتے ہیں جناب علی کہ نہیں جملہ حقوق محفوظ ہیں, آپ اس میں مداخلت نہیں کر سکتے. بیرسٹر صاحب یہ کوئی مقدمہ یہ بھی جیتے ہیں کہیں سے میرا خیال ہے, کیوں جی حسان؟ یہ جو مووی میں یہ جو دو ایشوز ہیں صاحب, ایک آتا ہے کریکٹر ڈائیلاگ اسکرپٹ, وہ کاپی رائٹ میں آ جاتا ہے. ایک ہے ٹائٹل مولا جٹ. ٹھیک, جو مولا جٹ کی حد تک ٹائٹل کا ٹریڈ مارک کا ایشو ہے وہ ہو گیا ریزالو. رجسٹرار ٹریڈ مارک نے کل جو عدالت نے جس کا کہا تھا انتظار کیا جائے جس چیز کا, اس نے سرٹیفکیٹ ایشو کیا ہے کہ سرور بھٹی کا یہ ٹریڈ مارک مولا جٹ ان کی اونرشپ دے دی ہے. اب جو دوسرا ایشو ہے کاپی رائٹس کا, اٹ از اسٹل پینڈنگ. اس میں خالی یہ مسئلہ نہیں, اس میں کئی لیول پہ ہمارے سائبر لاز کی اور کی وائلیشن ہوئی ہے. ایف آئی اے میں انفیکٹ ایک کمپلینٹ پینڈنگ بھی ہے. جو 1.25 سال 1.5 سال ہو گیا ہے کہ اتنا انفلوئنس یوز کرتے ہیں کہ اس کمپلینٹ پہ خالی انکوائری نہیں شروع ہو رہی. ہر فورم پہ انہوں نے ایک, کیونکہ دے آر ویری بگ, مطلب بہت بڑی ایک مولا جٹ مووی کے پیچھے ایک بہت بڑا ایک کہہ لیں مافیا تو نہیں بولوں گا, ایک انفلوئنس ہے, میسو کیریکٹرز, فواد, مائرہ, پھر میڈیا گروپ. تو ان کا بیٹل کرنا سرور بھٹی صاحب جیسے شریف آدمی کے لیے ممکن ہے ہی نہیں. اس وجہ سے آپ کو چاہیے کہ اس چیز پہ مطلب آپ سرور بھٹی کے ساتھ ہیں. بالکل ہیں پوری طرح, کیونکہ مولا جٹ جی آپ اس کا نیا ایڈیشن نہیں آنے دینا چاہتے. میرے اور میرے والد صاحب, ٹھیک ہے, آپ کے والد صاحب جو ہیں انہوں نے وہ مولا جٹ ہیں کیا؟ انہوں نے یا ان کے کزن ہیں میڈیا کے مولا جٹ, سیاست کے مولا جٹ کے کزن ہیں اور میڈیا کے مولا جٹ ہیں. اچھا جی, اب آپ ان کو بتائیے کہ جو میں جو ہے اپنا محمد احمد پنسوٹا صاحب وہ سن رہے ہیں انہیں, وہ کیا کہتے ہیں, یہ اگر ہم ان کی بات سنتے ہیں ان کی نہ سنتے یہ بھی زیادتی ہے. پنسوٹا صاحب, یہ آپ نے حسان خان نیازی صاحب کو سنا, آپ بتائیں آپ کے پاس اپنے دفاع میں کیا ہے جناب؟ ہیلو, پنسوٹا صاحب سے رابطہ کریں. اچھا جناب, میری جو ان سے گفتگو ہوئی تھی وہ یہ کہتے ہیں کہ انٹلیکچول پراپرٹی ٹریبیونل میں یہ کیس گیا تھا, وہاں سے ہم کاپی رائٹ کے اوپر سٹے لے چکے ہیں, اور ناصر ادیب صاحب اس کے مصنف تھے اس فلم کے, ان کے حوالے سے ہم حقوق لے چکے ہیں, آگے تھوڑا کلیئر کر. یعنی ناصر ادیب صاحب جو ہیں انہوں نے لکھی تھی, وہ لاشاری صاحب کے ساتھ ہیں. بالکل, جنہوں نے جو اصل مصنف جو ہے وہ کہتا ہے مصنف جو ہے اور پروڈیوسر جو ہے وہ ان کے ساتھ ہے, یہ جو اس کے ساتھ ہے. اب یہ مصنف اور پروڈیوسر کے درمیان جھگڑا ہے. بالکل, دیکھیں ناصر ادیب از اے رائٹر, پروڈیوسر اپنی رائٹنگ خریدی, اسے اسکرپٹ خرید لی. اب یہ اگر ناول یا بایوگرافی یا کوئی اور ہوتا ہے تو اس میں تو 10 سال تک رائٹر اپنے رائٹس واپس آ جاتے ہیں اس کے پاس 10 سال بعد. اس میں پروڈیوسر کے فار ایور رائٹس مل جاتے ہیں. سٹار وارز اور بڑی مارول. پنسوٹا صاحب, آپ ہمیں سن پا رہے ہیں, آپ کے دفاع میں کیا ہے جناب؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جی, میں پہلی تو بات درج کرنا چاہتا ہوں کہ حسان ماشاءاللہ بڑا اچھا وکیل ہے, یہ سرور بھٹی کے ساتھ ہیں, ہم لاشاری صاحب کے وکیل ہیں. ایز اے پروفیشنل لائر میں اپنی سائڈ کا ٹھیک ہے, بالکل درست ہے. پہلی بات یہ ہے جی کہ سرور بھٹی صاحب کے پاس ہیں سنیمیٹوگرافک رائٹ, ہمارے پاس ہیں لٹری رائٹس جو کہ ناصر ادیب صاحب کے پاس ہے, جو کہ ہم نے ایکوائر کیے بائی ورچو آف این ایگریمنٹ. اچھا, آپ میرے ساتھ رہیں. سہیل احمد عزیزی صاحب جو ہیں ان کو بھی ہم رابطہ کریں, کیونکہ ان سے بہتر اس ایشو کو کوئی سلجھا نہیں سکتا. ٹھیک ہے, ان کا رابطہ کریں جی ان سے بھی. جی آپ جاری رکھیں پنسوٹا صاحب گفتگو. جی سر, میں سر سنیمیٹوگرافک رائٹس جو ہوتے ہیں اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس سی ڈی کی ایکچوئل کمپائلیشن دوبارہ نہیں کی جا سکتی, ان کے پارٹس کو دوبارہ ریپروڈیوس نہیں کیا جا سکتا. لٹری رائٹس میں کیریکٹر, ڈائیلاگ, ہر چیز شامل ہے جو کہ ہم نے ایکوائر کرنے کے بعد اس مووی کو بنانا شروع کیا. سرور بھٹی صاحب نے ہمارے خلاف انٹلیکچوئل پراپرٹی ٹرائبیونل میں ایک کیس کیا اور ایک اسٹے آرڈر لیا 19/12/2017. اسٹے آرڈر کو فارملی ویکیٹ کیا 7/8/2018 میں, اور اس جج نے کلیئرلی لکھا کہ سنیمیٹوگرافک رائٹس کی وائلیشن نہ ہم کر رہے ہیں اور نہ ہی اس کا سوال پیدا ہوتا ہے. اور تیسری بات وہ کی کہ چونکہ ابھی مووی ریلیز ہی نہیں ہوئی تو سملیرٹی کا سوال کوئی. جہاں تک بات ہے ٹریڈ مارک کی کہ نام مولا جٹ استعمال کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے, اس کا پیراگراف 18
لاسٹ 2 لائن بڑی کلیئرلی ہیں کہ کمبینیشن جو ہے ورڈ مولا جٹ، اگر ہم ورڈ فل مولا جٹ رکھتے ہیں بالکل ہم وائلیشن کرتے، لیکن اگر اس کو ان کمبینیشن ود انادر ورڈ رکھتے جس طرح ہم نے لیجنڈ آف مولا جٹ رکھا ہے تو دس از ناٹ اے وائلیشن. چلے آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. جناب پنسوٹا صاحب ساتھ رہیے گا. حسان صاحب کی بات بھی سن لی، آپ کی بھی سن لی. نہیں حسان صاحب جس سے متفق نہیں لگ رہے. بالکل متفق نہیں. پیرا 18 میں جج کلیئرلی کہتا ہے کہ مولا اور جٹ اکٹھے لفظ استعمال ہوا. اچھا میں سن لیں، وہ کہتے ہیں اکٹھے. اب آپ سن لینا اس کو ریزالو کون کرے گا، کون سا فورم ہوگا جس کی رائے حتمی ہوگی؟ سر انہوں نے آج کی ڈیٹ تک کنٹیمپٹ فائل نہیں کی اور یہ کہہ رہے ہیں پبلک میں یہ نہیں کر رہے ہیں. ٹھیک وہ کہتے کر گویا آپ اگر نیو مولا جٹ بنانا چاہیں تو بنا سکتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں مولا جٹ کا لفظ ہی آپ استعمال نہیں کر سکتے. یہ احسان صاحب کی پلی ہے. اچھا مولا جٹ کو ساتھ. اچھا میں گزارش کروں ناظرین، دیکھیں یہ آپ نے دونوں اطراف کا موقف سن لیا. حسان صاحب ساتھ رہیں نا، دونوں اطراف کا آپ نے موقف ساتھ رہیں موقف سن لیا. سلطان رائی صاحب مرحوم کی 23ویں برسی، اسی لیے ہم نے مولا جٹ کا ذکر کیا. تنازعہ کیوں بن گیا؟ یہ معاملہ ہے کہ لشاری صاحب درست ہیں، سرور بھٹی صاحب درست ہیں. حقیقت کیا ہے بہتر تبصرہ سب سے فرما سکیں جناب سہیل احمد عزیزی صاحب ٹیلی فون لائن پر ہیں. السلام علیکم سہیل صاحب. وعلیکم جی، کیا حال ہے جناب؟ الحمدللہ. سر یہ کیا معاملہ ہے؟ لاشاری صاحب لیجنڈ آف مولا جٹ، سرور بھٹی صاحب مولا جٹ 1979. اب یہ کام جو ہے یہ کورٹس میں کچہریوں میں جاتا جا رہا ہے. یہ آپ کو کیا سمجھ آئی ہے؟ اس گتھی کو کیسے سلجھایا جا سکتا ہے؟ بات یہ ہے کہ مرزا جٹ جو ہے وہ کئی دفعہ بنی ہے. ٹھیک. رانجھا کئی دفعہ بنی ہے. ایک دفعہ جٹ مرزا بنی تھی تو اس کا نام ایک نے نام جٹ مرزا رکھ لیا، ایک نے مرزا جٹ رکھ لیا. ایک میں یوسف خان صاحب ہیرو تھے، ایک میں شاہد صاحب ہیرو تھے، ایک میں اپنا ایک اور ہیروئن تھی، ایک اور ہیروئن تھی. یہ جو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں نا جی تاریخی، جیسے یہ مولا جٹ جو ہے فلم، یہ گنڈاسا جو تھا ناول، اس سے انہوں نے انسپائر ہو کے بنائی تھی. تو میرا مطلب ہے کہ یہ اب آپ کو ملک کے انٹرٹینمنٹ کی طرف، ملک کے سینما کی طرف دیکھنا چاہیے. ان لڑائی جھگڑوں میں کیا پڑا ہوا ہے؟ تو بھٹی صاحب ہمارے بڑے محترم ہیں، انہوں نے بہت اچھی فلم بنائی تھی، بڑا اچھا کیا تھا اس وقت کے حساب سے، بڑی اچھی فلم تھی. اب اگر یہ بلال لاشاری بنا رہے ہیں وہ آج کے حساب سے سہیل صاحب آپ ایسا کریں، آپ دونوں کو ملا کے کوئی سمجھوتا کو نہیں کرا دیتے، دونوں مل بیٹھ کے آپ اس طرح کریں کہ آپ یہ کہہ دیں کہ بھائی جی ہمارے والے مولا جٹ جو ہیں ان کی بلدیت اور تھی، آپ والے مولا جٹ اور چلیے یا کہیں جٹ مولا رکھ لیں نام. لیکن میرا خیال ہے کہ آپ کوئی کوشش کریں، دونوں کو بٹھائیں اور دونوں کے درمیان ایک سمجھوتا کرا دیں. نہیں آپ بلکہ میرا خیال ہے زیادہ باوقار شخصیت ہیں ہماری. یہ آپ کا خیال ہے نا، ہمارا آپ کے بارے میں یہی خیال ہے. بڑی بہت ذرا نوازی میں کہتا ہوں کہ ان کو تھوڑی سی ہمت کریں آپ ماشاءاللہ. ایک مولا جٹ کو کسی اور ولدیت کا شناختی کارڈ بنوا دیتے ہیں، دوسرے کو اور ولدیت کا بنا. ٹھیک ہو گئے، بہت مہربانی. ختم ہو سکتا ہے. ویسے بڑے دل کے ساتھ یہ ان چیزوں کو حل کرنا چاہیے. میرے ڈرامے کا ایک کا میں نے سارا سکرپٹ تیار کر لیا تھا، تو وہ کسی نے شاید 1 لائن سن لی، اس نے ڈرامہ کا پیش کر دیا سارا اسی طرح کا. مگر میں بالکل نہیں گھبرایا. میں نے کہا یار میرا اپنا قلم ہے، میرا اپنا سکرپٹ ہے، میری اپنی محنت ہے، اللہ کرم کرے گا. تو وہ ان کا ڈرامہ جو جنہوں نے میری لائن چوری کی تھی وہ 16 دن بعد اتر گیا تھا. میں نے وہی ڈرامہ 1.25 سال کھیلا تھا. تو ان چیزوں کو بڑے دل سے اپنی مضبوطی جو ہے فن کی، اس پہ یقین ہونا چاہیے. اگر یہ بن رہی ہے بلال لاشاری کی، اس نے بڑی محنت کی ہے، وہ ایک ہمارے اس وقت اس جدید دور کا ایک بڑا نام بن چکا ہے، اور ہمیں وہ اس کی جو پارٹیسپیشن ہے اس وقت سینما میں، اس کو میرا خیال ہے کہ اس کی پاسداری رکھنی چاہیے، اس کو بلکہ محفوظ کرنا چاہیے، اس کو ہیلپ کرنی چاہیے. سرور بھٹی صاحب بھی ہمارے بڑے سینئر اور بہت بڑے. بس دونوں کو آپ ملا لیں بھائی. آپ شامی صاحب کی تجویز پہ آپ تھوڑا سا غور کریں. سہیل صاحب آپ شامی صاحب کی تجویز پہ غور کریں، یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. ورنہ آپ کو پتہ ہے ایک اخبار میں کوئی سرخی لگی ہوگی، دوسری میں کوئی لگی ہوگی. چلیں سر آپ کے وقت کا بہت شکریہ، بہت شکریہ جناب. مولے نو مولا نہ مارے، مولا نہیں جے مردہ کہ تسی حضور انہوں ماروں گے یا زندہ
जिंदा रखोगे। नहीं, मौले को तो मारने की कोशिश की जा रही है, इंसान मारने की कोशिश कर रहा है और मौला नहीं मरेगा। शामी साहब इसमें छोटी सी एक चीज, जो टाइटल है उस पे स्टे था, इनके इंस्टा पेजेस देख लें, फेसबुक पेजेस देख लें। हमारा ये ख्याल है इनका बैठ के मसला हल कर लेना चाहिए। ट्रेलर ना रिलीज करते हैं, ट्रेलर जिस तरह रिलीज हो गया, भले शाम को सर्टिफिकेट इशू हुआ 6 बजे, ट्रेलर डिमांड बहुत ज्यादा है। ठीक है, डिमांड आसान दीजिएगा कि हाँ जी, मौला जट का सर्टिफिकेट ले लिया, हमारा लेजेंड ऑफ मौला जट का भी ट्रेडमार्क में पेंडिंग है जो कि इशू होने वाला है। चलिए जा रही है, चलिए मेरे ख्याल मैं आप दोनों को मौला जट बनी है, सेम नाम आप दोनों को गुड लक हम कहते हैं। सोहेल साहब ने काम की बात कर दी थी, आप दोनों को बहुत शुक्रिया, गुड लक, बेस्ट विशेस जी। नाज़रीन, प्रोग्राम यहाँ वक्त एक ब्रेक का। वेलकम बैक नाज़रीन। शामी साहब, ये देखिए कि अब एवनफील्ड रेफरेंस में जो सज़ा मुअत्तली के खिलाफ नैब गई सुप्रीम कोर्ट में, अब वो अपील समाअत के लिए मुकर्रर होगी और 14 जनवरी यानी 3 दिन रह जाएंगे। यानी जो जमानत ये मिली थी, रिहाई मिली थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उसके खिलाफ जो दरख्वास्त दी थी नैब की, वो चीफ जस्टिस साहब के नज़ार साहब ने अपनी अदालत में लगा ली। जी जी। अब वो उसकी समाअत करना चाहते हैं रिटायरमेंट से पहले जी, 14 जनवरी को। मुनासिब बात तो ये होती कि अब ये मामलात को वो क्योंकि छोड़ देते, क्योंकि अब रिटायरमेंट हो रही है, नए चीफ जस्टिस मुकर्रर हो चुके हैं, तो ये जो छोटे छोटे मामलात निपटा लें और बड़े बड़े मामलात जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के सुपुर्द कर दें अदालत के। हो सकता है कि वो एक कयास रही है, हो सकता है कि वो अपने टेन्योर ख़त्म होने से पहले जो भी चीज़ें उनके दौर में इनिशिएट हुई, जो भी सू मोटो एक्शन उन्होंने लिए, वो चाहती हूँ कि मैं खुद निपटा के जाऊँ। सू मोटो तो नहीं है ना, नहीं, वैसे मैं दूसरा मजमूई तौर पर बात कर रहा हूँ। और वो कुछ उसमें बरहमी का आज़ार भी पहले कर चुके थे इसके ऊपर। बहरहाल जो भी करेंगे अब तारीख के तराजू में तोले जाएंगे और वो तारीख अपना मामला देखेगी खुद। ठीक, पाशा साहब से ज़रा सुन लें कि आज इस केस में हुआ क्या। जी पाशा साहब, फरमाइएगा कि ये अब 14 जनवरी को केस लग गया, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी जल्द समाअत की दरख्वास्त मंजूर हो गई। ये यहाँ जी कि उनकी जो जमानत की दरख्वास्त है और उनकी जो अपील है वो इकट्ठी सुनी जाएंगी। गोया अपील पर फैसला होगा तो फिर रहाई का मामला जो है वो अलग से नहीं सुना जाएगा। क्यों जनाब, यही बात है? जी, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो मामला है वो फ्लैगशिप और अल अजीजिया के हवाले से है। जी, सुप्रीम कोर्ट में जो वो दूसरा है, वो तो एवनफील्ड का है। ये तो नए जो नया फैसला है जज अरशद साहब का, उसकी बात हो रही। ठीक है जी जी जी। जो सुप्रीम कोर्ट में फिक्स हुआ है ये एवनफील्ड का रेफरेंस है, जो सस्पेंड की गई थी सजा एवन, उसके खिलाफ जो नैब की दरख्वास्त है, नैब की अपील है। तो आज सुप्रीम कोर्ट ने बेंच नोटिफाई कर दिया है, 5 मेंबर बेंच होगा जिसको कौन करेंगे? अच्छा, चीफ जस्टिस साहब उसको हेड करेंगे और उसमें जस्टिस गुलजार साहब होंगे, जस्टिस आसिफ सईद साहब होंगे, जस्टिस मजहर आलम मियां खेल साहब होंगे और चीफ जस्टिस साहब भी होंगे। ये एक 5 रुकनी बेंच है जो 14 जनवरी को इस केस की समाअत करेगा। इस पे जो समाअत चल रही है उसमें यही चीज चल रही थी। चीफ जस्टिस साहब बार बार ये कह रहे थे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस केस के मेरिट्स को किस तरह से टच किया। मेरिट्स को टच तो नहीं किया जाता जब सजा सस्पेंड की जाती है, उसमें तो सिर्फ एक टेंटेटिव असेसमेंट की जाती है शहादत की, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सारी जो शहादत है उसके मेरिट्स को डिस्कस कर दिया है। और इस हवाले से उन्होंने जो गुज़िश्ता समाअत हुई थी उसमें ये कहा था कि इस पर 5 रुकनी बेंच जो है वो बनाया जाएगा और ये मामला जो है उसके सामने रखा जाएगा। अच्छा, फाइनली आज बेंच नोटिफाई हो गया और 14 जनवरी। ये तो कानूनी बहस है, इस पे अपने अपने नुक्ते वकील उठाएंगे, लेकिन ये बताइए कि इस बेंच में वो जज भी शामिल हैं जो पहले नवाज शरीफ साहब का मुकदमा सुन चुके हैं। जी जी, आसिफ सईद खोसा साहब जो है वो पहले ये और गुलजार साहब भी हैं क्या? जी, गुलजार साहब भी हैं। तो वो भी पहले सुन चुके हैं? जी, गुलजार साहब उस बेंच का हिस्सा नहीं है जिन्होंने पनामा केस सुना था। ठीक, बहुत शुक्रिया फैसल कमाल पाशा साहब। अच्छा, आप भाई वो हमारे
जो 14 जनवरी को अगर ये केस सुना जाएगा, भाई अब जो भी सुना जाएगा ना, अदालत के मामलात हैं, ठीक, मैं उनमें कोई पिचिंग हो या नहीं हम कर सकते। मैं एक और इशू पे जब सुना जाएगा तो हम भी सुन लेंगे। के इब्तिदाई में हमने जिक्र किया था कि पाकिस्तानी पासपोर्ट जो है वो दुनिया भर में कहाँ स्टैंड करता है, ग्रीन पासपोर्ट जिसे हम कहते हैं, जिस पे हमें सबको फ़ख्र है। ये 2019 की जो हैनले पासपोर्ट इंडेक्स आया है उसकी एक रिपोर्ट है शामी साहब, उसके मुताबिक अबतरी में तो हम ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुई, अलबत्ता अच्छी बात यह है कि 2 दर्जे कुछ बेहतरी आई, लेकिन उसके बावजूद हम 5 अबतर तरीन जो पासपोर्ट्स हैं उनमें हमारे पासपोर्ट खतरनाक समझे जाते हैं, लोग चौकन्ना हो जाते हैं, क्या कहा जा सकता है, ग्रीन पासपोर्ट लेके आ गया है, फिफ्थ वर्स्ट पासपोर्ट ग्लोबली। मामलात पे गौर करना चाहिए, उन्हें काबू करना चाहिए, अपने इमेज को दुरुस्त करना चाहिए। कैसे होगा हमारी इस पे तो मैं चाह रहा था आपसे बात करूं। अब हमारे पास वक्त है अभी, इस वक्त है अभी वक्त है, मैं इसलिए जानबूझ के मैंने छेड़ा मौजूद। ये मौजू लंबा मौजू है, ये बड़ी, जब आपका सिस्टम दुरुस्त होता है, आपके टेररिज्म जो है उसकी वारदातें कम हो, जैसे हमने काबू पाया है वो तो और हमारे पहले तो ये था कि जो भी चाहे दुनिया का आदमी हमारा पासपोर्ट लेके चला जाता था। अब बेशुमार अफगान हैं जिनको हमारे पासपोर्ट मिल गए, बेशुमार दूसरे कौमियतों के लोग हैं जो हमारे पासपोर्ट कुछ उसने लेके चले गए, और ये एक नज़्म जो है कायम हुआ है। नादरा ने बहुत सी चीज़ों को काबू किया है, तो आहिस्ता आहिस्ता हमें तवक्को रखनी चाहिए कि हमारी वापसी हो जाएगी और हम एक बावकार मुकाम अपना जो है उसको हासिल कर लेंगे दोबारा इंशाअल्लाह, उम्मीद रखनी चाहिए। अच्छा सर, LNG स्कैंडल जो था मामला, उसमें भी अब नैब ने साबिक मुशीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल साहब को 11 जनवरी को रावलपिंडी ऑफिस में तलब किया कि आप रिकॉर्ड के साथ आएँ, और एक इत्तला ये है कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब को बुलाने का फैसला किया गया, लेकिन उन्हें कोई नोटिस नहीं मिला। नैब जो चाहे कर ले, जब तक इसके यानी अच्छी तरह कान नहीं खींचे जाएंगे ये मामलात दुरुस्त नहीं होंगे, और ये कवायद बनने चाहिए, ज़वाबत बनने चाहिए। ये नहीं कि जब से जी चाहा जिसको चाहा बुला लिया और उसके और एक स्कैंडल जो है और कौम के असाब पर सवार कर दिया। ये ज़रा इस मामलात को हमारे जस्टिस जावेद इकबाल साहब मुनासिब होता को कवायद ज़वाबत बनाते, चीज़ों को ठीक करते, लेकिन मुझे अफसोस ये है कि इस तरह की सूरत देखने में नहीं आई। कभी एक जगह से काम शुरू हो जाता है, कभी दूसरी जगह से, कभी 2018 की बात, कभी 2015 की बात, कभी 2013 की बात, और ये इस तरीके से काम नहीं चलेगा। ये कौम इससे मुतासर हो रही है, उसके असाब मुतासर हो रहे हैं, इसका जो इमेज है उसको नुकसान पहुंच रहा है। अच्छा, हमने वफाकी सतह पर तो देखा कि जो कायमा कमेटियों के बारे में सरबराहियों का डेडलॉक था, स्पेशली PAC का मामला, वो तो हल हो गया। तो उम्मीद ये थी कि पंजाब असम्बली में भी जो मामला अड़ा हुआ है, रुका हुआ है, वो भी हल हो जाएगा। पंजाब असम्बली में आज कुछ पेशरफ्त ये हुई है कि तमाम वहाँ अरकान जो थे वो शरीक थे वहाँ पर, और हुकूमत और अपोजिशन दोनों की जानिब से जो मैंने बयान सुने उसमें खुलासा यही बनता है कि कुछ डेडलॉक ख़त्म होने करीब है। हमारे चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो बड़े सॉफ्ट स्पोकन, बड़े कुशादा दिल शख्स हैं, लेकिन मुझे कई दोस्तों ने बताया कि अब वो ज़रा कुछ दिल सख्त हो गया उनका, कोई लहजा भी ज़रा उस तरह नरम नहीं रहा, तो उनको थोड़ा कुशादगी पैदा करनी चाहिए और चीज़ों को संभालना चाहिए। और जो यानी ये सख्त सुस्त कहते हैं, बातें बदजुबानी करते हैं कई अरकान, उसको भी नज़रअंदाज कर देना चाहिए उनका, और या के मामलात स्मूथली आगे चल सकें। ये चौधरी परवेज़ इलाही साहब के इम्तिहान भी है एक लिहाज से, उनकी कुशादा दिली का और विशेष ज़रफ़ी का। ठीक, आप वो किसी नात खान का जिक्र भाई अब्दुल रज़ाक जामी साहब जो हैं बड़े हमारे मशहूर नात खान हैं, वो कॉल पे होंगे मेरे ख्याल। कुछ उनसे हमारा राब्ता नहीं हो पा रहा, उनका नंबर भी दस्तयाब नहीं है, हमने कोशिश करी थी हमारी टीम, आप जिक्र कर लें। वो कोई राब्ता कर रहे थे, वो अपना कल्लर कहार में उनकी रहायश है। भाई खुर्रम साहब किस जगह उनकी रहायश है? ये पिंडी में है इस वक्त। नहीं, इस वक्त तो पिंडी में है, लेकिन है वो कल्लर कहार में जो उनका आबाई गांव है, उसमें वो एक बहुत बड़ी महफिल नात मुनक़िद कर रहे हैं, जिसमें उम्रे के टिकट भी बांटेंगे और अपनी मरहूमा जो बेगम हैं उनकी साल सवाब के लिए ये सब यानी कुरान खानी भी कराएंगे। तो वो हमारे साथ लाइन पे थे, हमारा ख्याल था उनसे कुछ सुन लेते, मियाँ मोहम्मद का कलाम एक दो शेर अगर नहीं, वो दस्तियाब हमारे पास नहीं। अभी थोड़ी देर पहले DGIS पे ट्वीट किया है जिसमें जो भारतीय फ़ौज की जो मुसलसल वायलेशन है सीज़ फायर की और LOC की ख़िलाफ़ वर्जी वो कर रहे हैं। अभी ये शाहकोट सेक्टर में शामी साहब एक ख़ातून को शहीद किया गया, तस्वीर देखने काबिल नहीं है, चेहरा
خون آلودہ اس خاتون کا، پاکستانی شہری جس کو سیدھے آ کے فائر لگے ہیں، تو وہ یہ اس کو کنڈیم کر رہے ہیں اور ساتھ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ایٹراسٹیز ہیں انڈین آکوپائنگ کشمیر میں جو بھارتی فوجوں کی ہے، اس کے خلاف انہوں نے صدا بلند کی ہے۔ یہ تو اب میں نے کل بھی ایک پروفیسر کا حوالہ دیا تھا جو یہ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں مودی سرکار اور پاکستانی فرنٹ پہ چھیڑخانی کی جائے گی کیونکہ الیکشن آ رہا ہے ان کا اپریل میں۔ یہ انتہائی بیہودہ بات ہے، انتہائی قابل مذمت ہے، اور یہ بھارت بات کرتا ہے جمہوریت کی، سیکولرزم کی، انسانیت کی، اور اس بھارت میں ایسے عناصر موجود ہیں جو اپنی سیاست کے لیے بے گناہوں کے خون سے ہولی کھیلتے ہیں۔ ابھی تو آپ دیکھیے انہوں نے ایک قانون پاس کیا ہے لوک سبھا میں شاید، کہ جس میں جو بھارت میں لوگ آ گئے مختلف علاقوں سے، قریبی ہمسایہ ملکوں سے، 6 سال ان کو رہتے ہوئے ہو گئے ہیں، ان کو شہریت دی جا سکے گی بشرطے کہ وہ مسلمان نہ ہوں۔ یعنی مسلمان جو ہیں اس کے لیے اور ان کے لیے اور قانون ہے، جو سکھ ہیں، ہندو ہیں، عیسائی ہیں، ان کے لیے اور ہے۔ اس طرح ہندوستانی معاشرہ جو ہے وہ بکھر جائے گا، مسلمانوں کو اس سے وہ الگ نہیں کر سکتے۔ مودی صاحب خدا اگر ان کو اپنے ملک پہ رحم نہیں کھانا تو اپنے آپ پر کھا لے کم از کم۔ ٹھیک ناظرین، اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کا ختم ہوتا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔